गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकार शलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। जैसा कि हम ख़ानदानों के टूटने और तलाक के मौजू को लेकर चल रहे हैं, इसमें जो आज का मौजू है वो है कि तलाक हो गई, बच्चे तकसीम हो गए और फिर उन बच्चों की जो अगली जिंदगी है उसमें उसके क्या असरात हैं। ये बड़ा भयानक है। आपने कभी फैमिली कोर्ट्स में जाके देखा है जब जज बच्चे को किसी एक के सुपुर्द करता है तो बच्चे पर क्या बीतती है, और जिसको बच्चा नहीं मिला, यानी कि जज ने अगर वालदा के सुपुर्द कर दिया या वालिद के सुपुर्द कर दिया, तो जिसके सुपुर्द बच्चा नहीं हुआ वो जिंदा दरगोर हो जाता है। और तलाक के बाद बच्चों की सुपुर्दगी का जो केस है वो काफी देर चलता है। उसमें माली जो अखराजात हैं वो भी बहुत ज्यादा हैं। बार बार अदालत आना है, बार बार वकील को मिलना है, तलाक लेने के लिए कई झूठे सच्चे इल्जामात साबित करने हैं, लगाने हैं। मुझे तो लगता है इससे किरदार कशी हो जाती है खुद की जो इल्जाम लगा रहा होता है, क्योंकि असर पैदा करने के लिए कि हम हक पर हैं और दूसरे ने मेरे साथ ज्यादती की है। आप अदालतों में जाके देख लें, किरदार जो बदकारी का इल्जाम है वो आम है, होता नहीं है। वो सिर्फ मुताबिकत नहीं है। अगर एक शख्स अदालत में जाके कहे कि मेरी बीवी मेरे कपड़े इस्त्री नहीं करती या मुझे खाना सही गर्म करके नहीं देती, तो क्या जज इस पर तलाक का हुक्म दे देगा? कभी भी नहीं। लेकिन वो फिर क्या करते हैं, वो कहते हैं कि जी मेरा पार्टनर बदकार है, और उसका वो कोई ना कोई सबूत भी ले आते हैं, कोई गवाह ले आते हैं, झूठा गवाह। एनीवे, जो तलाक हो जाती है, अब वो बच्चे किसी एक के पास पलते हैं। एक हमारे यहाँ लाहौर में एक तलाक हुई है, तो कुछ बच्चे माँ के पास है, कुछ बच्चे बाप के पास है, और तीसरे चौथे महीने वो बच्चे अपने दूसरे बहन भाइयों से मिल लेते हैं जो लाहौर से बाहर हैं, जो लाहौर वाले। क्या उनका किरदार बन रहा है? वो बच्चे जिनके वालिदैन के दरमियान तलाक हो जाती है, चाहे वो सच पर हुई या झूठ पर हुई, तलाक हो जाती है, मुआशरा नहीं कबूल करता। मुआशरा नहीं कबूल करता। हम जिस मुआशरे में, पाकिस्तानी मुआशरे में रहते हैं, जिस तरह हमारे घर बनते हैं ना, ईंटें एक दूसरे में फंसी होती हैं, इसी तरह हमारे मुआशरे में हम लोग, मोहल्लेदार, रिश्तेदार आपस में फंसे हुए हैं। हम एक दूसरे का रखते हैं हिसाब किताब, जुड़े हुए हैं हम, अच्छी नीयत से, बुरी नीयत से, लेकिन हम हैं इसी तरह के। वो जो तलाक वालिदैन में हुई, उसकी जवाबदेही बच्चों को मुआशरे में करनी पड़ती है। बाज़ अवत टीचर खड़ा करके बच्चे से पूछ लेता है, बाज़ अवत बच्चों के दोस्त उनसे पूछ लेते हैं, उनके महल्लेदार पूछ लेते हैं, और ऐसी सूरत में बच्चे सवाए शर्मिंदगी के और सफाइयां देने के और कुछ नहीं कर सकते। मैं कई खानदानों को जानता हूं, क्योंकि खिदमत के तल्लक से हर जगह आना जाना है। लोग उन बच्चों को रिश्ता नहीं देते
جہاں والدین میں علیحدگی یا طلاق ہو گئی ہو، جب ان کے بچے بڑے ہو کے معاشرے میں شادی کرنے کے لیے خاندان ڈھونڈتے ہیں، تو جب لوگوں کو پتہ لگتا ہے کہ ان کے ماں باپ کے درمیان طلاق ہے، موسٹلی لوگ اوائڈ کرتے ہیں، کیونکہ طلاق جہاں خداوند کے نزدیک خداوند کو اس سے نفرت ہے، اسی طرح انسان جو ہیں ان میں بھی یہ قابل عزت مرتبہ نہیں ہے، یہ مقام نہیں ہے، اور ان بچوں کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے معاشرتی زندگی بسر کرنا۔ اور اگر جب ان کے خاندان بن بھی جاتے ہیں، شادیاں ہو گئی، لڑکی ہے یا لڑکا ہے، ان کی جب بھی آپس میں کچھ ناچاکی ہوگی، کوئی ہلکی پھلکی ناراضگی ہوگی، تانا یہی سننے کو ملے گا کہ یہ ان کی اولاد ہے جن کی آپس میں نہیں بنی تھی۔ اور یہ ایک جو ہے نا کردار کشی ہے۔ بچے وہ گناہ بھگتتے ہیں جو انہوں نے کیا ہی نہیں، اور اس طور سے ان کی شادیاں بھی عام طور سے یا تو باتیں سنتے گزرتی ہے، یا پھر وہ بھی طلاق پر پہنچ جاتے ہیں یا سیپریشن ہو جاتی ہے۔ ہمیں ان ساری چیزوں کو جو میں نے شروع سے لے کے ابھی تک بتائی ہیں، میرے خیال 8 یا 9 ویڈیوز ہو گئی ہیں اس کے اوپر، ایک ایک چیز پر اب غور کیجئے۔ اپنے بچوں کی خاطر، اپنی خاطر، اپنے خاندان، اپنے معاشرے کی خاطر کمپیٹیبلٹی کو بڑھائیں۔ مطابقت بہت ضروری ہے۔ اگر ہم ذہنی طور سے مطابقت پیدا کر لیں گے تو پھر ہماری بدنی کمزوریاں، ہماری ذہنی کمزوریاں، ہماری مالی مشکلات، سب چیزیں جو ہیں وہ کم ہو جائیں گی، وہ دور ہو جائیں گی۔ خوشگوار زندگی ہمارے گھر میں، ہماری زندگیوں میں ہوگی، خوشگواریت آئے گی، اور جب خوشگواریت آئے گی تو یقینی طور پہ خداوند آپ کو آسمان کھول کر اپنی برکتیں بخشے گا، کیونکہ ایک پریشان، ایک چڑچڑا، ایک جھگڑا کرنے والا شخص نہ معاشرے کے کسی کام کا اور نہ لوگوں کے کسی کام کا، نہ خدا کے کسی کام کا۔ اسی لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم خوش رہیں، شادمان رہیں۔ اس کا اصول دیا گیا بائبل میں۔ خاندان کیسے بنے اس کا بھی اصول ہے، وہ خاندان خود کیسے رہے اس کا بھی اصول ہے، وہ خاندان اپنے بچوں کی کیسی تربیت کرے اس کا بھی اصول ہے، وہ خاندان معاشرے میں اپنی ذمہ داریاں کیسی پوری کرے اس کا بھی اصول ہے۔ ہر چیز کا اصول خدا نے ہمیں دیا ہے۔ جب اس نے ہمیں خاندان دیا ہے تو ہر چیز کا اصول، ایک قاعدہ دیا ہے۔ ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، اپنے رشتوں میں مٹھاس پیدا کریں۔ مجھے پوری طرح یاد نہیں ہے، لیکن میں کسی فرقے کے تعلق سے میں پڑھ رہا تھا کہ شاید یہ تقسیم ہند سے پہلے کا ہے یہ، تو وہ فرقہ کسی ریاست میں گیا تو راجہ کو بتایا گیا کہ یہ لوگ یہاں آئے ہیں اور ہم ان کو نہیں جانتے۔ تو راجہ نے ان لوگوں کو بتایا تو راجہ نے پوچھا کہ کیسے رہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں دودھ کا ایک گلاس، کچھ چینی دی جائے، شکر دی جائے۔ انہوں نے دیا تو اس جو گروہ وہاں پر رہنے آیا تھا، انہوں نے شکر کو گلاس میں ڈال کے گھول کے کہا کہ ہم آپ کے درمیان اسی طرح رہیں گے۔
खाविंद और बीवी को इसी तरह रहना चाहिए, जैसे दूध में शक्कर घुल जाती है और फिर मीठा पैदा होता है, और मिठास खुशी को लाती है। सो अपनी फिक्र कीजिए, अपने खानदानों की, अपने बच्चों की फिक्र कीजिए, और ऐसा बोए कि आप भी अच्छा काटें और आपकी औलाद भी अच्छा काटे, और मुआशरा तरक्की करे और खुदावंद का नाम जलाल पाए। खुदावंद आप सबको बरकत बख्शे, जीते रहे, खुश रहे, आबाद रहे।